बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले खबर आपके सामने आज़ाद कश्मीर के हवाले से रखेंगे कि किस तरीके से वहाँ पे हालात अब मज़ीद बिगड़ चुके हैं और हुकूमत को एक नया अल्टीमेटम भी दे दिया। वह खबर आपके सामने रखेंगे। दूसरी खबर आपके सामने जो रखेंगे सेनेटर मुश्ताक की रखेंगे कि उन्होंने किस तरीके से जो है ना फ़लस्तीनियों के हक़ में जो है ना उन्होंने अपनी जो है ना गिरफ़्तारी दी है। तीसरी खबर आपके सामने जो इस्लामाबाद में जो कश्मीरी सहाफ़ियों को मारा पीटा गया उसके हवाले से आपके सामने खबर रखेंगे। जो सबसे पहली खबर मैं आपके सामने रखनी है वो कश्मीर के हवाले से रखनी है, क्योंकि कश्मीर के हालात अब दिन ब दिन मज़ीद बिगड़ता जा रहा है और काफ़ी जो है ना इसमें जो है ना लोग जो है ना भी ज़ख्मी हुए हैं और जो एहतजाज है वो अब एक नया शक्ल इख्तियार कर गया है। और जो उनके 3 मुतालबात है वो मैं भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ कि उन्होंने किस तरीके से अब हुकूमत से अपने मुतालबात किए। दूसरी, अब हुकूमत ने भी जो है ना कमर कस ली है और जो है ना पहले तो इनको जो है ना काफ़ी जो है मारा पीटा गया और काफ़ी जो है ना इन पर तशद्दुद किया, लेकिन अब जब आवाम ज़्यादा होने की वजह से क्योंकि अब ये लोग जब आवाम को नहीं कंट्रोल कर सकते तो अब इन्होंने इस्लामाबाद पुलिस को तलब किया। इस्लामाबाद पुलिस को तलब करते ही के साथ ही जो है ना अब इस्लामाबाद पुलिस की भी जिस तरीके से जो है ना इस्लामाबाद पुलिस को भी जो है ना ये लोग मारने लगे। दूसरी जानिब वहाँ के जो अवाम है वो अब इस तरीके से जो है ना जो कश्मीरी अवाम है इस तरीके से गम और गुस्से में और ज़्यादातर गुस्से में है, क्योंकि उनको जो है ना जिनके मुतालबात नहीं माने जा रहे तो इस वजह से वो काफ़ी गुस्से में, तो इससे उन्होंने पंजाब और बाद पुलिस है उनकी और जो कश्मीर पुलिस है उनकी भी जो है ना पतलूनें जो है ना उससे डंडों से जो है ना लटकाई है और लहराते हुए जो है ना एहतजाज में चलते रहे। तो दूसरी जानिब अगर इस तरीके से देखा जाए तो आसान याजी को भी इसी जो है ना पुलिस के पतलूनों की वजह से उनको जो है ना गिरफ्तार किया गया था और बाद में उसको 10 साल कैद की सज़ा भी सुना दी गई, क्योंकि उसको जुर्म यह था कि उन्होंने भी जो है ना फौज के जो पुलिस एहलकार थे उनके पतलूनें जो है ना डंडे में डाल के लहराई थी। तो अब जो है ना इससे अंदाज़ा हो जाता है कि किस तरीके से जो है ना कश्मीरी अवाम इस गुस्से में है कि उन्होंने किस तरीके से अब जो है ना पुलिस की जो है ना जो पुलिस को गिरफ्तार किया उनको मारा पीटा गया तो उनकी जो वर्दी है उसको जो है ना लकड़ियों में डालकर जो है ना उसको लहराते रहे। हुकूमत की जानिब से अब एक कमेटी बनाई गई जिसमें राना सनाउल्लाह और तारिक फजल चौधरी वो भी शामिल है। जिसमें ये राना सनाउल्लाह की तो अगर हम आपको बात करते चले तो राना सनाउल्लाह वो है जो आज से कुछ दिन पहले वो कश्मीरी का आवाम के हवाले से वो कहता था कि कश्मीरी जो एक वहाँ की जो एक तंजीम है उनके हवाले से जो एहतजाज करने वाली तंजीम है उनके हवाले से वो बोलता था कि ये जो तंजीम है इसकी दौरे जो है ना भारत से हिलती है। तो अब जब एहतजाज जो है ना शिद्दत अख्तियार किया तब जाके जो है ना राना सनाउल्लाह को होश आया कि अब उनके साथ बातचीत करनी मुज़ाकरात का वक्त है, क्योंकि ये ऐसी बातें करने से मामला और बिगड़ेंगे। तो उस पर जो है ना उन्होंने जो है ना अब उनको कहा है कि कश्मीरी हमारे भाई है और जब उनको पता चला कि अब लोग जो है ना ज़्यादा निकल आए तो फिर उनका जो है ना जवाब दिया है कि कश्मीरी हमारे भाई है और जो है ना हम चाहते हैं कि ये सब्र तहम्मुल के साथ जो है ना मामला तय हो। दूसरी जानिब जो ख्वाजा आसिफ है उन्होंने भी इस चीज़ का इजहार किया है कि जो कश्मीरी है उनके जायज़ मुतालबात जो है ना मानेंगे। और इस पर जो सहाफ़ी है जो जिस पर अंसार अब्बासी ने भी ये कहा है कि जो हुकूमत की तरफ से जब उन्होंने बात की तो वो कहने लगे कि जो वहाँ कश्मीरी मुजाहिरीन पर इल्ज़ाम लगाते हुए वो कहते हैं कि कश्मीरी अवाम जो है ना फ़ौज और इदारों के ख़िलाफ़ जो है ना ऐसी बातें ना करे ताकि जो है ना ताकि अब जो है ना इदारों को जो है ना इस चीज़ पर टारगेट ना करे। तो ये उन्होंने बिल्कुल झूठ बोला है, क्योंकि उन्होंने इदारे का नाम नहीं लिया बल्कि एक वाहिद फ़र्द का नाम लिया। उन्होंने किसी इदारे का नाम नहीं लिया कि हम किसी इदारे के या फ़ौज के या ISI के ख़िलाफ़ है। ये तो जो है ना जो सहाफ़ी उन्होंने कहा झूठ बोला है और जो एहतजाज में कहीं ये बात नहीं हुई है। दूसरी जानिब जब पुलिस पथराव करती है या कुछ करती है तो उस पर जो है ना PTI का जो है ना जो मुजाहिरीन है उनका जो है ना रिएक्शन आता है। तो ये जो है ना मामला तय होने पर तो सहाफ़ियों का भी जो है ना मुँह खोलने लगे कि नहीं ये तो नहीं है। अपने-अपने सहाफ़ी अपने-अपने तज़किये दे रहे हैं, लेकिन ये जो अंसार अब्बासी ने इस चीज़ का तज़किया दिया ये बिल्कुल बेबुनियाद बात की है उन्होंने और मनगढ़ंत बात की है उन्होंने। कश्मीरियों ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। दूसरी जानिब एक PTI के जो लीडर है जो महमूद खान चकज़ई उन्होंने भी जो है ना एक अहम बयान देते हुए उन्होंने जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हवाले से उन्होंने बात की। जब आज से कुछ दिन पहले जब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जब अमेरिका गए और डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात की और कई माहिदों पर दस्तखत हुए, उसके बाद जब उनमें फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे तो उस दौरान जब उन्होंने ये कहा कि जो डोनाल्ड ट्रंप है उनको जो है नोबेल इनाम मिलना चाहिए। तो उस पर जो है ना महमूद खान चकज़ई ने कहा है कि शहबाज शरीफ इस बंदे का नाम ले रहे हैं और उसको ना नोबेल इनाम दे रहा है जो फ़लस्तीनियों के कातिल का जो है ना दोस्त है और उनके जो है ना
ان کو فلسطینیوں کو جو ہے نا مارنے میں جو ہے نا زیادہ تر ہاتھ اس کا ہے، کیونکہ اگر وہ روکنا چاہے تو وہ رک سکتے ہیں، لیکن وہ بھی جو ہے نا ان کو روکنا نہیں چاہ رہے۔ تو شہباز شریف بھی ایک ایسے انسان کا ساتھ دے رہے ہیں جو خود جو ہے نا اس کے ہاتھ جو ہے نا رنگے ہوئے فلسطینیوں کے خون سے۔ تو یہ محمود خان نے پی ٹی آئی کے حوالے سے بڑی اچھی بات کہی ہے، جو اور جو ہے نا کافی مثبت بات کہی ہے۔ تو جو اگلی خبر آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں وہ ہے، جو جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ سپریم کورٹ میں جب صحافیوں کو جو ہے نا مارا پیٹا گیا، اور جب کشمیری صحافی تھے ان کو مارا پیٹا گیا، تو اب جس طریقے سے جو آ، آ، جو اسلام آباد پولیس ہے، اب جب وہ جو ہے نا کشمیر پہنچی ہے تو کافی جو ہے نا ادب سے پیش آ رہی ہے۔ ایک تصویر اور ایک ویژول وائرل ہوئی ہے جس میں ایک پولیس اہلکار کو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کشمیریوں کے آگے کس طریقے سے ادب سے کھڑا ہے۔ تو اس پر جو ہے نا عوام کا بھی جو ہے نا کافی جو ہے نا غم و غصہ آیا ہے کہ آپ جب اپنے طاقت میں ہوتے تو کس طریقے سے لوگوں پر ظلم کرتے، اور جب طاقت جب آپ کے پاس نہیں ہوتے تو کتنے آپ مظلوم بن جاتے ہو۔ اگلی خبر آپ کے سامنے سینیٹر مشتاق کے رکھیں گے۔ سینیٹر مشتاق کو جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ ایک طریقے سے بہت افسوسناک اور پاکستان کے لیے تو شرمناک بات ہے یہ، اور جو ہے نا کافی جو ہے نا بلکہ پاکستانی جو 25 کروڑ عوام ہے ان کے لیے جو ہے نا شرم کا مقام ہے، جو ہمارے جو پورے جو ہے نا 22 کروڑ عوام میں ایک ہی مرد نکلا جو فلسطین کا جو ہے نا کیس لڑا ہے وہ، اور جا کے وہ کیس لڑتے لڑتے جو ہے نا خود بھی گرفتار ہو گیا۔ لیکن یاد رہے اس سے پہلے جب ایک غزہ مارچ کے لیے جب یہ اسلام آباد جو ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش کرتے رہے، تو اس پر جو ہے نا ایک پولیس اہلکار نے ان کو سیدھی انگلی دکھائی اور ان کو کہا ہے کہ اگر آپ انہوں نے کہا، یا کسی اور صاحب جو پولیس والے نے اس کو کہا کہ آپ جو ہے نا اگر یہاں احتجاج کرنے سے کیا ہوگا، آپ فلسطین چلے جاؤ۔ تو دیکھو اب وہ پولیس والا زندہ ہے یا نہیں ہے، لیکن اس کو اب یہ چیز ہے وہ دیکھے گا کہ جو سینیٹر مشتاق جو ہے نا وہاں جا کے گرفتار ہو گیا تو وہ شرم سے ڈوب مر جائے گا۔ وہ اگر اس کو شرم آئے گی تو وہ شرم سے ڈوب مر جائے گا۔ اس طریقے سے عمران ریاض نے اپنے تجزیے دیے کہ وہ شرم سے ڈوب مر جائے گا، وہ پولیس والے جب اس کی یہ دیکھے گا تو ان کو جو ہے نا جب یہ لوگ جو ہے نا اگر کسی کا ساتھ نہیں دے سکتے ہے نا، اور ان کے ڈیوٹی کا معاملات ہوتے ہیں تو ان کو منہ جو ہے نا اس طریقے سے ان کو زبان نہیں استعمال کرنی چاہیے کہ اگلے بندے کا دل دکھے۔ دوسری جانب انہوں نے کہا ہے کہ 22 کروڑ عوام میں ایک ہی جو ہے نا حق کی بات کرنے والا شخص تھا، اور انہوں نے جو ہے نا جو حالانکہ وہ سچا تھا اور دل سے جو ہے نا یہ کام کرنا چاہ رہا تھا، تو اس کو کس طریقے سے کامیابی ملی، حالانکہ خود گرفتار ہوئے، لیکن یہ کہ ایک طریقے سے ان کی جو پاکستان کے لوگوں میں اور دیگر ممالک میں ان کی کس طریقے سے جو ہے نا ان کا نام بنا، اور کس طریقے سے جو ہے نا ان کو کافی جو ہے نا اس چیز میں شہرت ملی۔ بات شہرت کی نہیں ہے، لیکن جب ایک چیز جب انسان جو ہے نا اپنے آخرت کے لیے کرتا ہے تو وہ ان چیزوں کو پھر بھی نہیں دیکھتا، اس طریقے سے ہمارے سینیٹر مشتاق نے کیا ہے۔ تو یہ جو ہے نا کافی جو ہے نا پاکستان کے لیے کافی فخر کی بات ہے کہ کس طریقے سے ایک مجاہد جو ہے نا وہاں گیا، اور کشمیریوں کا جو فلسطینیوں کا جو ہے نا کیس لڑنے کے لیے گیا، اور اپنی ویڈیو میں کہتے رہے آخری ویڈیو میں کہ میں اگر گرفتار بھی ہو جاؤں، کچھ بھی ہو جاؤں، لیکن ہم غزہ جا کر ہی رہیں گے۔ اور وہی ہوا کہ اب غزہ پہنچ چکا ہے وہ، کیونکہ ان کو گرفتار کیا گیا، اور وہی جو ہے نا جا کے اب ان کو کہا یہ جاتا ہے کہ ان کو اب ڈی پورٹ کیا جائے گا۔ جب ان کو جو ہے نا صہیونی فورسز جو ہے نا اپنے ساتھ لے کے جائے گی تو پھر ان کو جو ہے نا ڈی پورٹ کر دیا جائے گا یورپ۔ یاد رہے کہ اس پر جو ہے نا وزیر اعظم شہباز شریف کا بھی رد عمل آیا ہے کہ ان کو جو ہے نا اب جو ہے نا سینیٹر مشتاق کو جو ہے نا اب ان کو ان کی جو ہے نا مذمت کرتے جو ان کو گرفتار کیا گیا، اور یہ ٹھیک نہیں ہے۔ خبریں اور بھی، لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔